बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। मशरिक़ के वुस्ता से पाकिस्तान ने एन आखिरी लम्हात के अंदर किस तरह से गेम को पलट दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो तमाम ईरानी शराइत मानने पर किस तरह से राजी हुए हैं और ईरान के हवाले से जो जंग बंदी के हवाले से दावा किया जा रहा है वो किस हद तक बेहतर है और किस हद तक जो है वो सच्चाई पे मुश्तमिल है, इसकी तमाम तरह डिटेल। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और अहम खबर है और वो ये है कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान से दोस्ती का हक अदा कर दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कल जो ऐलान किया था, उन्होंने कहा जी ये रात जो है ना वो बड़ी खौफनाक होने वाली है ईरान के लिए। हम इसके ऊपर बड़ा खौफनाक हमला करने वाले हैं और हर चीज़ तबाह बर्बाद कर देंगे। इनका जो तेल का इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये जो इनका खार्ग जजीरा है उसके ऊपर हम कब्जा कर लेंगे। यानी जो अमरीकी सदर से बड़े बड़े दावे हो सकते थे उन्होंने किए। और नाज़रीन, उस वक्त मैंने अर्ज किया था कि आप देखिएगा कि रात को अचानक जो है ये मामला तब्दील होंगे और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहेंगे जी पाकिस्तान के कहने पे हमने ये हमला रोक दिया। लेकिन नाज़रीन, उन्होंने पाकिस्तान के साथ साथ कुछ अरब ममालिक के ऊपर भी एहसान जतलाया है और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जो अहम तरीन मीटिंग हुई है पाकिस्तान, सऊदी अरब, कतर और उसके बाद मिस्र और तुर्की और ये ममालिक जो हैं इनकी रिक्वेस्ट के ऊपर हम जो है वो हमला रोक रहे हैं। और इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अनकरीब जो है वो हम मुआहदे के ऊपर साइन करने वाले हैं। पाकिस्तान की तारीफ भी की। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमरीकी सदर ने जो अभी इब्तदाई तौर पे चीज़ें सामने आ रही हैं, ईरान की तरफ से ऐसी कोई तस्दीक सामने नहीं आई। ईरान की जानिब से नहीं कहा गया कि हम जो है ये जो अमरीकी सदर की जानिब से दावे किए जा रहे हैं वो सच्चाई पे मबनी है या नहीं। उन्होंने कहा कि ईरान जो है वो हमारी तमाम शराइत मान चुका है, जिसमें एक शर्त अमेरिका ने भी मान ली है कि जी ठीक है, जो ईरान है वो यूरेनियम अफजुदा यूरेनियम जो है वो ईरान के अंदर ही रहेगी लेकिन आलमी इदारे की निगरानी के अंदर रहेगी। ये जो है उसको मॉनिटर करेगा और वो जो यूरेनियम अफजुदा है वो वहीं पे रहेगी। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान जो है उसने ना तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के से जो टैक्स वसूली के हवाले से बड़ा कानून नाफिज किया है उस एरिया के अंदर, उससे दस्तबरदार ईरान नहीं हुआ। ईरान इस चीज़ से दस्तबरदार नहीं हुआ कि हम जो है वो यूरेनियम अमेरिका के हवाले कर देंगे। इसके अलावा ईरान इस चीज़ के ऊपर कतई एग्री नहीं हुआ है कि अमेरिका जो है वो खित्ते के अंदर अपनी इजारादारी कायम करके अपने फौजी अड्डे बरकरार रखेगा। ईरान की जानिब से बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कहा गया है कि अगर ये चीज़ें हमने माननी होती तो हम इतनी जो अपनी कुर्बानियाँ दी हैं, जो इतनी तबाही हुई है वो हम क्यों करवाते हैं। तो ईरान जो है वो अपने मौक़िफ़ के ऊपर खड़ा हुआ है। लेकिन अमेरिका ने कहा है कि जी हमने जो अहम तरीन शराइत हैं उसके ऊपर डेडलॉक ख़त्म हो गया और अनकरीब बड़ा मुआहदा होने वाला है। नाज़रीन, अमरीकी सदर के ऊपर किसी किस्म का एतमाद नहीं किया जा सकता क्योंकि उनके जो बयानात हैं वो धूप और छाँव की तरह होते हैं। कभी उनके बयानात के अंदर बड़ी पॉजिटिविटी आती है। अब कल जब रात को हमले की बात आई तो 6% जो है वो तेल की कीमतें आसमान पे चढ़ गई। इधर बयान दिया जी कि हम मुआहदा करने जा रहे हैं तो नाज़रीन 4% के तेल की कीमतें नीचे गिर गई। यानी आप यूं समझ लीजिए कि जैसे इंटरनेशनल मार्केट जो है तेल की उसको फ्लैक्चुएट करने के लिए ये बयानात की इस वक्त जंग जो है वो जारी है। एक दो हमले कर दिए जाते हैं और उसके बाद ईरान भी उसका जवाब दे देता है। अमेरिका इस वक्त लगता है ये है कि जैसे आलमी जो मईशत है उसके साथ खेल रहा है। अब नाज़रीन, जो हमारे पास इत्तलात आ रही हैं वो ये है कि पाकिस्तान ईरान जो ईरान है वो पाकिस्तान के अलावा किसी पे एतमाद करने के लिए तैयार नहीं है। खबर ये आई है जी कि तो ये इसके अंदर कतर के अंदर मुज़ाकरात हो रहे हैं। लेकिन जो सऊदी अरब है उसने कहा है कि ये जो मुज़ाकरात होंगे इसको रिज्यूम करना है, अगर इसके ऊपर बातचीत करनी तो ये इस्लामाबाद के अंदर होने चाहिए, यानी इस्लामाबाद से ही कंटिन्यू, क्योंकि अभी तक जो एफर्ट्स किए हैं वो पाकिस्तान ने किए हैं और हम पाकिस्तान पे भरपूर एतमाद करते हैं तो ये पाकिस्तान में ही मुज़ाकरात होने चाहिए, ये सऊदी अरब की जानिब से कहा गया है।
جو کہ پاکستان اور سعودی عرب کی دوستی کا منہ بولتا ثبوت ہے، اور اعتماد کی وجہ سے بھی، کیونکہ عرب ملکوں کو پاکستان کی ضرورت ہے۔ اب جو ہے وہ ناظرین جنگ بندی کے جو معاملات ہیں وہ تو قریب پہنچ گئے، امریکہ نے جنگ بندی کرنی ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس چارہ کوئی نہیں ہے۔ اور رہی بات یہ کہ ایران جو ہے وہ اگر اپنے اصولی موقف کے اوپر، وہ پہلے بھی قائم ہے، اس نے کہا جی ہم ایٹمی ہتھیار تو نہیں بنائیں گے، لیکن ہم یہ بھی نہیں کریں گے کہ آپ کو جو ایٹمی مواد ہے وہ آپ کے حوالے کر دیں۔ تو خبر یہ آ رہی ہے کہ امریکہ اس چیز کے اوپر ایگری ہوا ہے۔ اب ایران دو اہم ترین معاملات کے اوپر پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ ایک تو جو تیل ہے اس کی فوری طور پہ، یعنی جو اسٹریٹ آف ہرمز ہے اس کو انہوں نے کہا جی ہم تبھی کھولیں گے کہ جب ہمارا اس کے اوپر رائٹ تسلیم کیا جائے کہ ہم ٹیکس وصول کریں گے، اور دوسرا ہمارے $100 ارب کے اثاثے جو ہیں وہ بحال کیے جائیں، ایران کے اوپر پابندیاں جو ہیں وہ تیل کی فروخت کے لیے وہ ختم کی جائیں، دوسری عالمی پابندیاں وہ ختم کی جائیں۔ اب امریکہ اس میں رسک نہیں لے رہا، لیکن امریکہ جو ہے وہ بظاہر یہ کوشش کر رہا ہے جی کہ ایران ہماری بات مان گیا، لیکن ناظرین ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ سید مجتبیٰ خامنائی، ان کی جانب سے ایسی کوئی تصدیق نہیں کی گئی۔ اگر کوئی معاہدہ ہونا ہے یا بات چیت ہونی ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے کہہ دی کہ پاکستان کے تھرو یہ ہوگا، کسی تیسرے فریق کے تھرو ہم نہ تو گارنٹی مانگیں گے اور نہ ہی کسی کے اوپر ہمیں اعتماد ہے۔ ناظرین اس وقت صورتحال جو ہے وہ بظاہر کنٹرول کے اندر چل رہی ہے، لیکن کسی لمحے کیا ہو سکتا ہے، جیسے ہی عالمی مارکیٹ کھلتی ہے تو یہ اس طرح کے بیانات آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جیسے ہی ہفتے کا اینڈ ہوتا ہے تو آپ دیکھیں کہ فرائیڈے سیٹرڈے کو جو ہے وہ کوئی اس طرح کے بیانات دے دیے جاتے ہیں کہ جناب پوری مارکیٹ جو ہے وہ کولیپس کر جاتی ہے، اور اگلے ہی دن اس طرح کا بیان دیا جاتا ہے کہ مارکیٹ چڑھ جاتی ہے۔ تو اس طرح کا بیانیہ جو ہے وہ پچھلے کافی عرصے سے آپ دیکھیں تو امریکہ کی جانب سے اپنایا جا رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، اس وقت امریکہ کو اندازہ ہے کہ ایران جو ہے وہ پوری طاقت کے ساتھ کھڑا ہے۔ ایران کے جو پاسداران انقلاب کے آپ ڈیسیجن میکر، یوں سمجھ لیں سب سے طاقتور جو شخصیت ہے جنرل احمد وحیدی، انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کے پاس ایک ہی راستہ ہے، اور وہ راستہ یہ ہے کہ اگر امریکہ اپنی کوئی بچی کھچی ساکھ بچانا چاہتا ہے تو وہ یہاں سے خطے سے نکل جائے، اور اگر وہ اسی خطے کے اندر اپنی سپر پاور جو ہے اس کے تابوت کے اندر آخری کیل ٹھونکنا چاہتا ہے اس کے خاتمے میں، تو وہ بھی اس کے پاس آپشن موجود ہے، وہ آئے، ہم جنگ کے لیے تیار ہیں۔ تو ایرانی ناظرین نہ تو پیچھے ہٹ رہے ہیں، نہ خوفزدہ ہو رہے ہیں، ان کی جانب سے حملوں کی دھمکیاں دی جاتی ہیں تو کوئی ایرانی ٹس سے مس نہیں ہوتا، وہ کہ اچھا ٹھیک ہے دیکھ لیتے ہیں۔ تو اس طرح کی صورتحال ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ کے بیانات کو اس وقت ایران کے اندر سیریس ہی نہیں لیا جاتا، یعنی یہ اس طرح کی جو ہے وہ امریکی صدر کے صبح دوپہر شام دھمکیوں کی حیثیت ہو چکی ہے کہ کوئی بھی اس کو سیریس لینے کے لیے تیار ہی نہیں، اور یہ ایک بہت بڑا امریکہ کے لیے یوں سمجھ لیجئے کہ دھچکا ہے کہ ان کے جو دنیا کی سپر پاور ہے وہ اس کا جو پریزیڈنٹ ہے اس کی بات کو کوئی سیریس نہ لے، کچھ کنسیڈر ہی نہ کریں۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ معاملات جو ہیں وہ خاصے کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں۔ مشرق وسطیٰ کے اندر ایران اپنی جو تیاریاں کر رہا ہے وہ تو ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی کچھ اور ممالک ہیں جس میں ناظرین اسرائیل ہے اور عرب امارات ہیں۔ ان کو بھی اندازہ ہو چلا ہے کہ ایران جو ہے وہ نہ تو کمزور ہوا ہے اور نہ ہی ایران پیچھے ہٹے گا، لہٰذا بہتری اس میں ہے کہ جو ڈیل کے معاملات ہیں اس میں کچھ بہتر ڈیل انہیں ملتی ہے تو وہ اس کو قبول کر لیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔